हाँ, सीतापुर में तकरीर करीत रहे, मेहरुए अलग मर्द अलग, और यही सब बात समझाइत रहे जब तक मेहरुवन में हो ही गवा। बद्दू मेहरुए झोंटा पकड़े ठाड़, छोड़ावे सब नहीं छोड़े, जैसे सड़वे नहीं भिड़ी आ जाते हैं रोड पर, चाहे लाठी डंडा मारो अलग नहीं होता, पूरा जलसा खराब होगा, चाहे जितना समझाओ। आज तो हम लोगों की हालत बदलने वाली नहीं, हम और आप तो वैसे हैं जैसे बताते हैं कि एक गांव में एक प्राइमरी स्कूल चलता रहे, मास्टर साहब पढ़ावत रहे, तो कोनो लड़का गलती की इसके गलती किया तो मास्टर साहब ने डांटा, कहे गधे। आज हम लोग बच्चन का गधा मरदूत कमीना कह देते हैं, लेकिन ये तालीम नबवी के खिलाफ है। नबी करीम ने जो तालीम दी हमको उसके खिलाफ है। सरकार बड़ी मोहब्बत से तालीम देते थे, हम लोग तो मारते भी हैं, डांटते भी हैं, उल्टा पुल्टो कह दिया जाता है, लेकिन नबी करीम की तालीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी में एक नौ मुस्लिम साहबी है, नवा इस्लाम लाया रहा, उनका नाम था जुल खुवैसरा। आए हुजूर के पास बैठे, दीन की बात सुन रहे थे, और उनका पेशाब लाग व मस्जिद नबवी में घूम के शुरू कई दिन वही थी। उनका का पता, बेचारे नए नए इस्लाम लाए थे, कहा जाने मस्जिद के अदब का होते, मस्जिद में शुरू कई दिन बजौन बैठे रहा हूँ, उन पर झपटे हुस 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 हटावे लागे, भगावे लागे, तो हुजूर ने फरमाया हाँ हाँ भगाओ ना, पेशाब कर लेने दो, भगाओगे तो अल्लाह जाने ही धारा कहाँ तक जाए, कहूँ बटन तो है ना कि बंद के लिए, रोकर बिस्वा खाड़ जमीन तो चलीन जी। सरकार ने फरमाया हाँ हाँ भगाओ ना, सब लोग रुक गए। जुल्खुवैसरा ने आराम से पेशाब किया, और पेशाब से जब फारिग होकर आए तो सरकार ने जुल्खुवैसरा को बुलाया, और बुलाने के बाद मोहब्बत से उनके सर पर हाथ रखा। बुखारी की हदीस में मेरे नबी ने फरमाया, ऐ जुल्खुवैसरा इन्नमा हिया लिज़िक्रिल्लाहि व सलाति व तिलावतिल कुरान। ऐ जुल्खुवैसरा बेशक ये मस्जिद है, लिज़िक्रिल्लाहि अल्लाह के ज़िक्र के लिए है, व सलाति और नमाज के लिए है, व तिलावतिल कुरान और ये मस्जिद कुरान के तिलावत की जगह है, पेशाब पाखाना की जगह नहीं है। सरकार ने सर पे हाथ रख के कहा। मेरे नबी की मोहब्बत की तालीम का यह असर हुआ कि जुल्खुवैसरा रोने लगे और गए पानी लाए और उस हिस्से पे पानी डाला। दूसरे दिन फिर आए और फिर पानी डाले और रो रहे हैं कि हाय अफसोस कि जो जगह जिक्र इलाही की थी उस पर मैंने पेशाब कर दिया। तीसरे दिन फिर आए, रो रहे हैं, पानी डाल रहे हैं। तारीख में लिखा है कि जब तक जुल्खुवैसरा दुनिया में जिंदा रहे, जब तक जिंदा रहे, रोजाना जाते थे और उस हिस्से को धुला करते थे और रोया करते थे कि हाय अफसोस जो इबादत की जगह थी हमने पेशाब कर दिया। ये कौन सी तालीम का नतीजा था? मेरे नबी की प्यार की तालीम का नतीजा था। जो सर पे हाथ रखे मोहब्बत की बोली बोली जुल्खुवैसरा के दिल में तीर की तरह लग गई। लेकिन आज हम लोग उस तालीम नबवी को छोड़े हुए हैं। बहरहाल मास्टर साहब पढ़ावत रहे स्कूल में, कोनो लड़का गलती की तो मास्टर साहब डांटन के गधे। स्कूल के पीछे एक धोबी जात रहा है, धोबी वह सुनिस तो चौंका, कहे साय का स्कूल में गधा पढ़ा था। मास्टर साहब कहते हैं गधे, तो धोबी वह लौट आवा स्कूल में अगवा मास्टर साहब से कहते मास्टर साहब आपके स्कूल में गधान के पढ़ाई होते? गुस्सा में बैठे रहे, कहीं हाँ होते, तो कहीं हमरो गधा पढ़ाई कहीं जले आओ। गुस्सा में कहीं धोबीवा सही जानिस, बगवापन गधा खोल लावा, खोल के अलावा मास्टर साहब से कहा चलो मास्टर साहब के दाखिला कह लो। तो मास्टर साहब ऐसे कलम चले कहीं नाम लिख लिया, तो कहीं दाखिला फीस, तो कहीं 300 रुपया, तो 300 रुपये निकाल दे दी। तो कहीं पूछा था कितने दिन में पढ़ाए दे मास्टर साहब? कहीं जा 6 महीने में पढ़ाए देवे। धोबीवा चला हुआ घरे खुश कि हमारा गधा पढ़ा थे 6 महीने में पढ़ जी। और वह इंसान का पढ़ाए नहीं पाओ थे, गधा कहाँ पढ़ाए पाओ? जब धोबीवा चला हुआ तो गधावा का लिन बेच इमाम मास्टर साहब 300 के, तो मास्टर साहब के तो 600 रुपया वसूल हुई गए। और धोबीवा घरे सोचे कि हमारा गधा पढ़ा थे 6 महीने में पढ़ जी। जब 6 महीना पुरियाने तब धोबीवा सोचे कि अब तो पढ़ेगा वही जई बांध ले।
तो रस्सी वस्सी लेके पहुंचा स्कूल में कि मास्टर साहब हमार गदावा पढ़ेगा हिंजा का पढ़ाई लिखाई फलाने थाना के कोतवाल बनवा दिया जा। तो धोबिया बहुत खुश कि हमरा गधा कोतवाल हुई गवा। रस्सी वस्सी लेके गवा कोतवाली में। हुआ लोगन से पूछे भैया कोतवाल साहब कहाँ हैं? कोतवाल साहब सामने बैठे रहे। जब लोग बताएं कहीं बदे बैठे हैं तो धोबिया कोतवाल साहब का रस्सी देखे कहा थे आह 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 आह। तो कोतवाल साहब चौंके कहीं ना आए, सब हमसे नमस्कार करती हमको रस्सी दिखावत है। पूछिन का बात है रे? तो फिर कहा था आह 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 आह। बैठे कोतवाल साहब गए 2-3 लात मारिन धोबिया के। जब 2-3 लात मारिन घुसमुड़िया गिरा तो फिर कहा था अच्छा भैया हद हो गया, तो का लिखाए पढ़ाए कोतवाल बनवाए दिया लेकिन तो लात मारे वाली आदत नहीं गई, तो रह गए गधा है गधा। वह फिर कोतवाल साहब ओढ़े लागे। हाँ यही हाल है हम लोगों का, चाहे जितनी तकरीर करो कि बदला ना लिया करो। हाँ? बदला न लो, बदला खुदा के हवाले कर दिया करो। हाँ? हजरत इमाम हसन मुज्तबा को जहर देने वाले ने जहर दिया था और जब खून की उल्टी होने लगी थी तब इमाम हुसैन ने पूछा था भाईजान क्या हुआ, खून की उल्टी हो रही है? इमाम हसन ने फरमाया था हुसैन किसी ने मुझे जहर दे दिया। कहा किसने दिया, नाम बता दो भाईजान, किसने दिया है ना जहर आपको? तो इमाम हसन ने कहा था हुसैन नाम पूछ कर क्या करोगे? तो कहा मैं आपका बदला लूंगा उससे। तो इमाम हसन ने कहा था हुसैन तुमसे बेहतर बदला लेने वाला मेरा खुदा है। मैंने अपना सारा मामला खुदा के हवाले कर दिया है, बेहतरीन बदला लेने वाला मेरा रब है, तुमको बदला लेने की जरूरत नहीं है। तो ऐ लोगों हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी से सबक लो कि अगर भाई कोई ज्यादती कर दे तो भाई से बदला न लो, यूसुफ की जिंदगी को नजरों के सामने रखो और भाई की गलती को माफ कर दो। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कोई बदला नहीं, लेकिन ये तो बता दो कि मेरे अब्बा हैं कैसे। 80 साल का जमाना गुजर गया था, रोते रोते भाइयों ने जवाब में बताया, कुरान करीम 12वां पारा में उनका जवाब लिखा है। भाइयों ने कहा था वबियद्दत ऐनाहु मिनल हुज़्नी, आपके गम में उनकी आंखें सफेद हो गई। आपका गम उन्होंने इतना किया, इतना रोए, 80 साल हो गया, रोते रोते अब्बा की आंखों की बीनाई जा चुकी है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को तरस आया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को तरस आया। कुरान में है यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना कुर्ता उतारा। ऐ लोगों सुनो, आज वहाबियों को सबक लेना चाहिए कि बुजुर्गों के तबर्रुकात में कितना फायदा है। कुरान से है। यूसुफ 12वां पारा में यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब अपने अब्बा को सुना कि मेरे अब्बा की आंखों की रोशनी जा चुकी मेरे गम में रोते रोते, तो कुरान में इज़हबू बिक़मीसी हाज़ा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना कुर्ता उतारा, फरमाया इसको ले जाओ। आगे अलक़ूहु अला ऐनई, और ये कुर्ता को ले जा करके मेरे अब्बा के दोनों आंखों पे डाल दो। वो भाई लोग कुर्ता लेके जब घर पहुंचे तो भी घर में पहुंचे भी नहीं थे कि यूसुफ के कुर्ते की खुशबू याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंच गई। याकूब की आंखों की रोशनी तो जा चुकी थी, लेकिन जब यूसुफ के कुर्ते की खुशबू पहुंची तो याकूब अलैहिस्सलाम खड़े हो गए, फरमाते हाय मेरा यूसुफ कहाँ है? आज मुझे अपने यूसुफ की बू आ रही है, मेरा यूसुफ कहाँ है? ये कहते हुए याकूब उठ पड़े। बच्चे आए और कुर्ता दिया, कहा यूसुफ तो मिस्र के बादशाह बने बैठे हैं, ये कुर्ता आपको दिया है। याकूब अलैहिस्सलाम ने जैसे अपने बेटे का कुर्ता हाथों में लिया, रोए और चूमा चूम कर अपनी आंखों पे रखा। जैसे इसे रखा, कुरान में 12वां पारा में फरतद्द बसीरा, तो उनकी आंखों की रोशनी वापस आ गई।
آنکھوں کی روشنی آ گئی، قرآن سے بڑی کوئی کتاب دنیا میں نہیں ہے۔ تو اس سے دو چیزیں لو، ایک تو یہ کہ باپ کے ماں کے دل میں اولاد کی کتنی محبت ہوتی ہے، اس لیے لوگوں ماں باپ کا دل نہ توڑو، یہ دعا کر دیں گے تمہاری دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی۔ اور دوسری بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ بزرگوں کے جسم سے جو چیز لگ جاتی ہے وہ باعث شفا ہو جاتی ہے۔ جیسے ایک امام ہے امام احمد بن حنبل، امام احمد بن حنبل قرآن کی بھیا جان یار 2 منٹ اور رک جاؤ، بس اب ختم کرنے والے ہیں، ٹائم ہو گیا، 1 گھنٹہ ہو گیا میرا۔ ایک بات بہت ایمان افروز ہے، سن لو۔ آج کل خانقاہوں میں مارہرہ شریف چلے جاؤ تو حضرت علی شیر خدا کا جبہ نجیب میاں پہنتے ہیں، مسولی شریف چلے جاؤ حضور سید گلزار ملت بھی حضرت علی شیر خدا کا پیراہن پہنتے ہیں۔ اس کو آج سنی چومتے ہیں، کیوں نہیں چومنا چاہیے؟ غور کرو، ابھی تو یہ قرآن سے آپ نے سنا کہ کرتا یوسف کے بدن پہ لگا تھا تو اپنے باپ کی آنکھوں کی بینائی کا سبب بن گیا۔ اور سنو، حضرت امام شافعی 4 امام ہیں، امام اعظم اور امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل۔ امام شافعی بیمار ہو گئے، بہت بیمار ہوئے، اتنا بیمار ہوئے کہ لوگوں نے سہارا چھوڑ دیا، بہت علاج ہوا، امام شافعی صحیح نہ ہوئے۔ آخری وقت امام شافعی نے فرمایا، اے لوگوں، مجھے امید ہے کہ امام حنبل کا کرتا دھل کر کے اس کا پانی نچوڑ کے مجھے پلا دو، مجھے اللہ شفا دے دے گا۔ امام احمد بن حنبل کا کرتا لایا گیا۔ وہ کون سا کرتا تھا؟ وہ کرتا تھا کہ امام احمد بن حنبل پہنے تھے اور قرآن کی محبت میں جیل گئے تھے۔ اس زمانے میں مسئلہ اٹھا تھا کہ قرآن فنا ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو لوگ کہتے تھے دنیا فنا ہوگی، قرآن فنا ہوگا۔ امام احمد بن حنبل نے کہا تھا کہ کاغذ تو فنا ہو جائے گا قرآن کا، لیکن جو قرآن خدا کا کلام ہے وہ کبھی فنا نہیں ہو سکتا۔ تو اسی میں حضرت امام احمد بن حنبل کو جیل بھیجا گیا تھا۔ جب جیل میں گئے تب پھر کہلوایا گیا کہ امام احمد بن حنبل کہو کہ قرآن فنا ہو جائے گا۔ امام احمد بن حنبل نے کہا نہ، قرآن اللہ کا کلام ہے، نہ اللہ فنا ہوگا نہ خدا کا کلام فنا ہوگا۔ تو امام احمد بن حنبل کو سزا دی گئی تھی، ایسے دونوں ہاتھ باندھ کر اوپر لٹکایا گیا تھا، پھر کوڑے چلائے گئے تھے۔ جب پہلا کوڑا پڑا تھا تب کہا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوسرا کوڑا پڑا تو کہا الحمدللہ رب العالمین، تیسرا کوڑا پڑا تو کہتے ہیں یا اللہ صبر عطا فرما دے، پھر کوڑا پڑا تو کہتے ہیں یا اللہ قرآن کی محبت میں مارا جا رہا ہوں، الہی صبر دے دے۔ مارے جا رہے تھے، اتنے میں حضرت امام احمد بن حنبل کی لنگی کھلی، ایک روایت میں پیجامہ تھا، لنگی کھلی اور ہاتھ تو اوپر بندھے تھے۔ حضرت امام احمد بن حنبل کی سطر کھلنے والی تھی کہ غیب سے 2 ہاتھ نمودار ہوئے اور غیبی 2 ہاتھوں نے آ کر کے امام احمد بن حنبل کی لنگی کو وہیں پکڑ کے روک دیا۔ جب جیل کے لوگوں نے امام احمد بن حنبل کی ایک کرامت دیکھی تو چھوڑا اور توبہ کیا، اور سب نے اپنا عقیدہ بدلا کہ یقیناً جو امام کہتے وہی برحق ہے، نہ اللہ فنا ہوگا نہ اللہ کا کلام کبھی فنا ہوگا۔ تو کرتا جو پہنے تھے امام احمد بن حنبل، جس پر کوڑے کی مار پڑی تھی قرآن کی محبت میں، امام شافعی نے کہا وہ کرتا دھل کر کے اس کا پانی مجھے پلاؤ، اللہ اس کے ذریعے شفا دے گا۔ امام احمد بن حنبل کا کرتا لایا گیا اور دھل کر کے نچوڑ کے اس کا پانی امام شافعی کو پلایا گیا، اور امام شافعی الحمدللہ اس پانی کو پینے کے بعد صحت یاب ہو گئے، شفا پا گئے۔ تو پتہ چلا
کہ جس چیز کی نسبت اللہ والوں سے ہو جاتی ہے وہ چیز بابرکت ہو جاتی، شفا والی بن جاتی۔ بس اب اپنی تقریر میں ختم کر رہا ہوں، لیکن ایک آخری بات سن لو کہ اے لوگو، آج ذرا سوچو کہ ہماری مسجدیں کس نشانہ پر ہیں۔ ہم دوسروں کو کہتے ہیں، کم سے کم ہم تو اپنے نبی کے فرمان کے دائرے میں تو سوچے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ وہ ڈھا رہے ہیں تو ہم بھی تو ڈھا رہے ہیں، ڈھانے میں ہم بھی شریک ہیں برابر کے۔ کیسے؟ میرے نبی فرماتے الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا کھمبا ہے، فمن اقامها فقد اقام الدین، تو جس نے نماز پڑھ لیا اس نے دین کا کھمبا گاڑ دیا۔ نماز پڑھنے والا دین کو کھڑا کرتا ہے۔ ومن ترکها فقد هدم الدین، اور جس نے نماز چھوڑا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ تو ہم ڈھا رہے ہیں کہ نہیں ڈھا رہے ہیں؟ جب نماز پڑھ نہیں رہے اور نبی کا فرمان برحق ہے تو ہم نماز چھوڑ کر دین کو ڈھا رہے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں، 4 دن کی زندگی اللہ نے دی ہے، نمازیں پڑھو، پڑھ لو، خدا جانے کس وقت بلاوا آ جائے، پڑھ لو، چہرے پر داڑھی رکھا لو، مسلمان بن کے جی لو۔ داڑھی قبر میں روشنی کا سہارا ہے، پاک و صاف رہا کرو، خدا جانے کس وقت بلاوا آ جائے۔ حدیث میں طہور و نصف الایمان، پاک رہنا آدھا ایمان ہے، آدھا ایمان پاکی میں ہے۔ پاک و صاف رہو، اپنے چہروں پہ داڑھیاں سجا لو۔ بس اتنا یاد رکھو کہ حضور نے فرمایا ہے کہ میری امت 73 فرقوں پر بٹے گی۔ ستفترق امتی علی 73 ملہ، میری امت 73 فرقوں پر بٹے گی، کلہم فی النار، سب جہنم میں جائیں گے، الا ملتا واحدہ، مگر ایک فرقہ جنت میں جائے گا۔ قالوا ما ہی، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسولو کیا ہے، وہ کون فرقہ جنت میں جائے گا؟ سرکار نے فرمایا ہی ما انا علیہ واصحابی، وہ فرقہ وہی ہے جو میرے صحابہ کے راستے پہ ہوگا۔ اب صحابہ اور نبی کے راستے پر کون ہیں؟ یاد رکھو 1,24,000 یا 2,24,000 نبی آئے، کسی نبی نے داڑھی نہیں بنوائی۔ 1,40,000 صحابہ رسول اللہ کے ساتھ حجۃ الوداع میں تھے، جتنے بھی میرے نبی کے صحابی تھے کسی نے داڑھی نہیں بنوائی تھی۔ نہ کوئی نبی دڑ منڈا رہا، نہ کوئی صحابی دڑ منڈا رہا۔ داڑھی مڈا کر تمہیں نبی کا راستہ بھی تم سے دور ہوگا، صحابہ کا راستہ بھی دور ہوگا۔ جب ہمارے چہرے پہ داڑھی ہوگی تبھی ہم نبی اور نبی کے صحابہ